बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी आपके साथ एक ही शेयर करनी है और स्टोरी बहुत ही धमाकेदार किस्म की स्टोरी है। स्टोरी ये है कि इमरान खान रिहा हो रहे हैं। स्टोरी ये है कि मज़ीद अदम इस्तेकाम बढ़ रहा है। स्टोरी ये है कि नवाज शरीफ सख्त नाराज़ हैं। स्टोरी ये है कि ईद के बाद कुछ बहुत बड़ा होने वाला है, वो आपके साथ सब डिस्कस करना है। स्टोरी ये है कि नून लीग के अंदर फटा पड़ चुका है, फटा तहरीक इंसाफ में भी पड़ चुका है, लेकिन जब इमरान खान बाहर आएगा तो तब होगा क्या, ये सब कुछ आपके साथ डिस्कस करना है। अब नून लीग वाले कुछ बबांगे दोहल कहना शुरू हो गए, उनके साथ हाथ हो गया है। ये क्या चक्कर है? और बहुत सारे लोग, बहुत सारे नून लीग के अंदर जो इंटरनल सर्कल्स हैं, जो उनके नज़रियाती दोस्त हैं, नज़रियाती वर्कर सपोर्टर्स हैं, वो कह रहे हैं कि इमीडिएटली शहबाज शरीफ साहब को रिज़ाइन कर देना चाहिए। यहाँ तक भी कह रहे हैं। ये सब कुछ आपके साथ बहुत ही दबंग अंदाज में डिस्कस करना है। आप जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है आप उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मसाजिद में वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। हमारा जो रमज़ान का पैकेज है वो भी शुरू है और यतीम बच्चों में हमने 29 रमज़ान को 100 यतीम और मिस्कीन बच्चों में और बच्चियों में कपड़े और जूते ईद के गिफ्ट तकसीम करने हैं। आपका भरपूर तावन, ये सिर्फ 2 दिन रह गए हैं, दरकार है आपका भरपूर तावन। जनाब, मैं आपको सबसे पहले एक बड़ी मज़े की वीडियो ना दिखा दूं। ये वीडियो है शेर अफजल मरवत और जनाब बैरिस्टर गौहर की। बैरिस्टर गौहर बात कर रहे थे, बीच में शेर अफजल मरवत टपक पड़े। ये ज़रा आप देख लीजिए, फिर उसके बाद ये देखिए। नहीं, शेर अफजल मरवत साहब जो है ना, बाकी ये है और वी आर प्राउड ऑफ हिम, और कोई ऐसी बात नहीं है। ये बैक फुट पे ना होते और न है और न पार्टी इसको कर रही है। अभी भी जो पॉलिटिकल कमेटी है उसमें भी इसका नाम है, तो ही इज ऑलवेज देयर विद अस। चेयरमैन साहब की बात को आगे बढ़ा देती है, मैं आपकी बात को दुरुस्त करार देता हूँ। मेरी केंचतानी हो रही है और जो कर रहे हैं अब खुल के उनके साथ में करूंगा, खान साहब को भी बताऊंगा, और ये मुझे नुकसान नहीं दे रहे हैं। कमबख्त मेरे साथ बुग़्ज़ मुआवे में पार्टी के काज को नुकसान दे रहे हैं। नहीं, कोई नहीं। शेर अफजल मरवत पढ़ गया। उन्होंने कहा ये सहाफ़ी का सवाल था कि शेर अफजल मरवत कुछ एक्टिव है ज़्यादा और इसी वजह से वो पार्टी के बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं है, वो भाता नहीं है, 2 आंख नहीं भाता। तो क्या वजह क्या है? और बैरिस्टर गौहर ने बेचारे ने वो डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट देने की कोशिश की, लेकिन बीच में शेर अफजल मरवत फिर टपक पड़ा। उन्होंने कहा आप बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं आपसे मुत्तफिक हूँ, ये मेरी खींचतानी कर रहे हैं, मैं इनको छोड़ूंगा नहीं। ठीक हो गया जी। एक वीडियो और देखें, फिर मैं उस अहम मौजू पर आने लगा हूँ कि इमरान खान रिहा होने लगे हैं और रिहा होने के बाद क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है। जस्ट आफ्टर ईद आ गई है, ईद के बाद क्या होने जा रहा है, नवाज शरीफ साहब क्या सोच रहे हैं, क्या मामला क्या है। ये एक और वीडियो। पार्टी के अंदर भी सबको मैसेज दे रहे हैं, मैं अभी तक खामोश हूँ, मुझे फटने पे मजबूर मत करे। ये तुम्हारे बाप की भागी रही है, जिन्होंने कुर्बानियां दी, जिनकी बाप बहनों की बेइज्जतियां हुई, और तुम अकेले बैठ के फैसले करोगे। समीउल्लाह से कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह से समीउल्लाह होते आपस में बांट रहे हैं। ये बंटवारा नहीं चलेगा। अभी हमारे अंदर कुछ आस्तीन के सांप है, मुनाफिक अंदर बैठे हैं। मैं किसी शौकास मौकास से नहीं डरता। मैं आज अली अमीन खान से भी कह रहा हूँ, पीटीआई की लीडरशिप को कह रहा हूँ कि आज मेरी फाइनल आपके लिए मैसेज है। ऊपर पैराशूट रिजेक्टेड है, जिन्होंने खाट की कमर में चुने को पे आप फिर उनको गले लगा रहे हैं। हम उनको गले लगाने नहीं देंगे, हम उनको गले लगाने नहीं देंगे। ये जो ऊपर से ये शहरयार अफरीदी साहब थे, ठीक हो गया। वो कहते हैं जिनकी माओ बहनों की बेइज्जती हुई है, जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं, ये ऊपर से पैराशूटर आके बैठेंगे। ये जो वकील आपने खैर से पैराशूट से उतार के यहाँ पार्टी में बिठा दिए हैं, तो ये वो खुद आपस में ओहदे बांट रहे हैं। तहरीक इंसाफ में बहुत गड़बड़ चल रही है। लेकिन मामला ये है कि खान साहब का फैसला आखिरी फैसला होता है, जब वो बाहर आएगा। अब बताया जा रहा है, ज़ाहिर है वो तोशाखाना में उनकी ज़मानत हो चुकी है, तोशाखाना के एक और केस में भी, और वो जनाब आपको पता है कि वो जुड़े बैठे हैं।
और माशाल्लाह वो साइफर में भी वो कह रहे हैं बैरिस्टर गौहर के इसी महीने उनके साइफर में भी ज़मानत हो जानी हो, फिर उसके बाद तो कोई इक्का दुक्का, बाकी तो फिर ज़मानतें ही ज़मानतें हैं। ठीक है, ज़मानतों के ढेर लग जाएंगे और वो बाहर आने लगे हैं। मामला ये है कि बाहर आने के बाद क्या, अच्छा ये सिर्फ ये नहीं कह रहे, मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, आपको पता है नवाज शरीफ साहब के मरीम नवाज साहबा के कितने करीब हैं और वो नवाज शरीफ साहब ग्रुप के बंदे हैं। तो मियाँ जावेद लतीफ़ साहब खुद कह रहे हैं कि भाई इमरान खान को जिस उजलत के साथ सजाएं दी गई, जिस जल्दी के साथ, वो तो हमारे खिलाफ एक प्लानिंग हुई पूरी। क्या ज़रूरत थी उनको 3 दिन में इतने 3-4 उनके मुकदमात ख़त्म किए, अपना निपटा दिए गए और उनको सजाएं दी गई, क्या ज़रूरत थी। और साथ ही कहा गया कि हमें तो वो इलेक्शन में एक मैनिपुलेशन हुई है, जहां हमें हरवाना था हमें हरवाया गया, जहां उनको हरवाना था उनको हरवाया गया, जहां हम जीत रहे थे हमें हरवाया गया, जहां हम हार रहे थे हमें जितवाया गया। ठीक है ना, तो बहुत सारी चीज़ें ये बिल्कुल उन्होंने खोल के बात की हैं। इसी तरह से अफनानुल्लाह साहब, मुशाहिदुल्लाह साहब के फर्जंद सेनेटर अफनानुल्लाह, उन्होंने भी बहुत खुल के बात की है। उन्होंने कहा कि कुछ 2-4 महीने बाद बहुत कुछ सामने खुल के आ जाएगा मामला। नवाज शरीफ साहब बहुत नाराज़ हैं। मैंने सबसे पहले वीडियो की थी अल्हम्दुलिल्लाह और कहा था कि नवाज शरीफ साहब कुछ अपने नवंबर 2022 था ना, हाँ नवंबर 2022 वाले फैसले पर वो पछता रहे हैं। ठीक है, बहुत सख्त नाराज़ हैं कि किसी बड़े का अपने बड़े घर पर कंट्रोल लूज़ हो रहा है और अभी भी लूज़ हुआ है, जिसके नतीजे में ये सारा कुछ प्लानिंग हुई है। कुछ लोग तो कहते हैं कि भाई जनाब ये सारा कुछ प्री प्लान हुआ है नवाज शरीफ का पत्ता काटने के लिए। कल कुछ दोस्तों के साथ मुलाकात भी थी और सहाफ़ियों के साथ भी और सियासियों के साथ भी और नून लीग के बहुत करीबी ज़राए से भी, तो उन्होंने भी बताया कि ये सब कुछ जो नवाज शरीफ का पता काटा गया है, ये पार्टी के अंदर बहुत एक रिजेंटमेंट, बहुत ही एक बैकलैश है, बहुत एहतजाज है और बहुत ही मसाइल बढ़ रहे हैं। और इसी तरीके से ईद के बाद अब PTI मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मिलके, बाकी कौम परस्त जमातों के साथ मिलके, बाकी खैबर पख्तूनख्वा में कुछ जमातों के साथ मिलके, बलूचिस्तान की कुछ जमातों के साथ मिलके, हो सकता है कोई सिंध की कुछ जमातों के साथ मिलके, तो एक बड़ा एहतजाज कर रहे हैं। और ये एहतजाज अगर शुरू हो गया तो फिर हुकूमत संभल नहीं पाएगी। मामला ये है कि अगर अब देखें, एक बात है, खान साहब ये नहीं है कि चलें वो आएंगे बाहर तो 2 महीने में हुकूमत गिर जाएगी, ऐसा नहीं है। लेकिन एक अदम इस्तेकाम है और अदम इस्तेकाम में ना तो आपको इंटरनेशनल कम्युनिटी कबूल करेगी, ना ही आपको IMF कबूल करेगा, ना ही कोई और इदारे आपको कबूल करेंगे, ना ही अंदरूनी इदारे आपको कबूल करेंगे। और वो जो जेल में बैठ के उसने इतना फटा डाला हुआ है, जिसको आज भी लाहौर हाई कोर्ट में उसकी रिपोर्ट जमा हुई है कि जनाब 7 बैरक्स इस वक्त इमरान खान के कंट्रोल में हैं, 2 में वो क़याम पजीर हैं और बाकियों में वो वर्जिश करते हैं माशाअल्लाह, और सिक्योरिटी भी बड़ी है। एक शख्स पर आम तौर पे 10 आदमियों पर वहाँ एक सिक्योरिटी और यहाँ 15 लोग एक बंदे पर सिक्योरिटी है। ठीक है, और बाकी उनका माहाना खर्चा उन पे हो रहा है 12 लाख रुपए। मशीनें उनको एक्सरसाइज की भी प्रोवाइड की हुई हैं। उनका जो स्पेशल खाना है वो जेल सुपरिटेंडेंट की निगरानी में बनता है। हाँ जी, आप देख तो लेना, और उनके वो डॉक्टर भी देखते हैं और साथ ही एक डॉक्टर की हफ्तावार टीम भी आती है, स्पेशलिस्ट डॉक्टर की। तो वो एक शाहाना ज़िंदगी गुजारी है, जितना टाइम भी गुजारा है। ये टाइम तो उन्होंने बनी गाला और ज़मान पार्क में भी इतना शाहाना अंदाज से नहीं गुजारा होगा, और जितना जिसकी मर्ज़ी आए रोज़ दनाते फिर रहे हैं और हफ्ते में 3-4 बार उनकी मुलाकातें होती हैं। तो अब उसमें वो क्या बोर होगा, बोरियत क्या होगी। बहुत ही एक VVIP जैसे कैदी है, जैसे उनको एक महल्लाती जेल में रखा जा रहा है, तो वो बंदा, और उसके बाद अब रिहा हो रहा है माशाल्लाह। ठीक है ना। अब नवाज शरीफ साहब बहुत मायूस भी हैं, परेशान हैं, और अब वो आएगा बाहर तो अदम इस्तेकाम और बढ़ेगा। 2 चीज़ें हैं। अब एक परसेप्शन है ना, परसेप्शन गलत है, ठीक है, उसको छोड़ दीजिए। पहले एक परसेप्शन था कि ये करप्ट हैं, ये पैसा चोर हैं, ये कौमी ख़जाने के चोर हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। अब एक दूसरा परसेप्शन भी उन्होंने बना दिया कि ये वोट चोर है। ठीक है ना।
اب اس میں غلط ہے ٹھیک ہے کہاں تک کیا کیا ٹھیک، پنکی سے لے کر گوگی تک، گوگی سے لے کر خاور مانیکا تک، خاور مانیکا سے لے کر عثمان بزدار، پتہ نہیں کون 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 مونہ سلائی تک اربوں روپے کھا گئے، لیکن پھر بھی پرسپشن بنانے میں وہ کامیاب ہو گئے کہ نواز شریف کرپٹ ہے، اس کی بیٹی کرپٹ ہے، اس کا بھائی کرپٹ ہے، اس کی پوری فیملی پوری جماعت کرپٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. اب تو وہ پیپلز پارٹی کے اگینسٹ بھی وہ نہیں دے رہے کسی قسم کا بیان. اب یہ کیا ہے، زرداری صاحب کی کامیاب پالیسی ہے یا کیا صورتحال ہے کسی اور کا؟ کچھ بھی ہو، چاہے میں تو کھل کے کہوں گا کہ کچھ وڈوں کی، چاہے وہ جرنیل ہوں، چاہے وہ جج ہوں، چاہے کوئی اور ہو، بیوروکریٹس ہوں، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے وہ عمران خان پہ عاشق ہیں یا وہ ان کے گھر میں جو بیویاں ہیں، جو بیٹیاں ہیں یا کوئی اور ہیں وہ عاشق ہیں. میں تو بڑا کھل کے بات کرنے والا بندہ ہوں. ٹھیک ہو گیا نا. چاہے اداروں کے اندر کوئی سپورٹ ہے، چاہے ان کا سوشل میڈیا بڑا سٹرانگ ہے، چاہے وہ جو ہے نا ابھی ججوں کے ضمیر جاگے ہیں، پہلے سوئے ہوئے تھے کب سے، چاہے اس کی کوئی بھی وجہ دیکھ لیں، کچھ بھی دیکھ لیں. ٹھیک ہو گیا. میں کہتا ہوں اس کو کچھ بھی دیکھ لیں، کچھ بھی اس کو آپ کوئی چیز کا بھی نام دے دیں، لیکن ایک بات ہے کہ جب وہ باہر آئے گا عدم استحکام مزید بڑھے گا، انتشار مزید بڑھے گا. وہ جیل میں بیٹھ کے بھی آپ کو حکومت نہیں چلانے دے رہا. تو اگر ذلیل ہی ہونا ہے اور ذلیل ہونے کے بعد جانا ہے، چاہے وہ شہباز شریف ہوں یا چاہے وہ مریم نواز ہوں، تو پھر ابھی ریزائن کر دیں، پھر اقتدار سے نہ چمٹیں، بجائے اس کے کہ آپ 4 مہینے بعد آ کے کھڑے ہوں اور کہیں ہمارے. آج وہ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر سینیٹر عفنان اللہ صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمارے سینے میں بڑے راز ہیں. نواز شریف صاحب نے بھی کہا تھا ہمارے سینے میں بڑے راز ہیں. ٹھیک ہو گیا نا. وہ سینے میں راز سینے میں ہی رہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. وہ وہی والی بات ہے کہ جو جنگ کے بعد مکہ آتا ہے نا یاد، وہ منہ پہ مار لینا چاہیے. ادھر سے ورکر جن سے سخت ناراض ہیں. کوئی کہتا ہے کہ وہ ورکر فوت ہو گیا، ان کے جنازے پہ کوئی نہیں گیا. کسی ورکر کے والد فوت ہو گیا، ان کے فاتح خانی کے لیے کوئی نہیں گیا. کچھ بھی نہیں، نہ کوئی ورکرز کے وہ کام کر رہے ہیں. وہ بالکل جناب اسی طریقے سے کہ جیسے وہ اب وہ سوچ رہے ہیں جناب ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے. اب نواز شریف صاحب بھی بہت کچھ سوچ رہے ہیں. نواز شریف صاحب بھی ناراض ہیں، نواز شریف کا گروپ بھی ناراض ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے. اور ہاتھ بھی ایسا ویسا نہیں ہوا. دیکھیں نواز شریف پاکستان میں MNA بننے نہیں آئے تھے، وہ وزیر اعظم بننے آئے تھے. جب یہاں آئے تو گیم الٹ گئی. اور گیم کس نے الٹائی وہ سب کو پتہ ہے. گیم کون الٹاتا ہوتا ہے؟ وہ وہی بڑا گھر الٹاتا ہے. اور انہوں نے اب اگر کسی نے استحکام پیدا کرنا ہے، کسی نے وہ کوئی یہ کر، ان کی پتہ ترجیحات کیا ہیں؟ ان کی یہ ترجیحات ہیں، میں آپ کو بتاؤں. ابھی آج کی خبر ہے کہ وزیر خزانہ صاحب ایک طرف تو مذاکرات کے لیے جا رہے ہیں، پاکستان خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے. تو میں IMF کے ساتھ مذاکرات، اور IMF کا بھی بڑا اچھا رسپانس آیا کہ جناب ہم ان کو وہ دے رہے ہیں ایک اور بڑا پیکیج، اور اس کی راہ ہموار ہو رہی ہے. وزیر خزانہ صاحب جو خود ایک پیراشوٹر ہیں بہت ساروں کی نگاہ میں، چلو مبینہ طور پر، تو وہ وزیر خزانہ صاحب IMF کے ساتھ مذاکرات کرنے جا رہے ہیں. اس سے چند روز پہلے انہوں نے اپروول دی کہ جو وزیر اعظم ہاؤس کے افسران ہیں ان کی 4 مہینے کی تنخواہ اپروو کی ہے. 4 مہینے کے بونس تنخواہ اپروو ہوئی ہے، اضافی تنخواہ بونس کے طور پہ. بھائی مجھے بتایا جائے کہ انہوں نے ایسا تیر کون سا مارا ہے جو 4 مہینے کی بونس تنخواہ وزیر اعظم ہاؤس میں جو افسران ہیں، تو جو باقی بیٹھے ہیں وہ شودر ہیں. جو سارا دن ٹریفک پولیس والا یہاں سڑک پہ کھڑا ہے وہ شودر ہے. جو یہاں پر وہ سرحد پہ کھڑا ہے، جو فوجی وہ حفاظت کر رہا ہے، تو وہ شودر ہے. باقی جو لوگ اتنی ڈیوٹی کر رہے ہیں، وہ وزیر اعظم ہاؤس کے جو افسران ہیں نا، ان کی تنخواہیں 4 گنا، اپنا 4 اضافی تنخواہیں، بونس تنخواہیں. انہوں نے کیا، ایک ایسا ملک جو لوگوں کے پاس کھانے کا آٹا چھوڑ دیجئے پینے کا پانی تک نہیں ہے. ہوا بھی کسی کے بس میں ہوتی تو ان کے وہ بھی بیچاروں کی بند کر دیتے. ٹھیک ہے نا. لیکن یہاں پر معاملات یہ ہیں کہ ہم ناک رگڑ رہے ہیں. IMF کے آگے پیٹرول مفت، گاڑیاں مفت، بجلی مفت، 4 تنخواہیں مفت، ماشاءاللہ. ٹھیک ہے نا، اضافی. یہاں پہ یہ صورتحال ہے، کچھ بھی نہیں سنبھل پا رہا.
اور کیوں سنبھلے بھائی؟ اگر یہاں حکومت دی تھی کسی طریقے سے تو کوئی عدم استحکام کو بھی کوئی کنٹرول کرتا. پھر کچھ تو ہے نا کہ کوئی تو ایسے بیٹھے ہیں اداروں کے اندر جو عدم استحکام کو کنٹرول نہیں کر رہے. تو بھائی مزے کریں. پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ 2 مہینے 4 مہینے 6 مہینے سال بعد 2 سال بعد حکومت سے آ کے باہر رونا پیٹنا ٹکرے مارنا پیٹنا دیواروں کے ساتھ ٹکرے مارنا، اس وقت کہنا اپنا گریبان چیرنا، اس وقت کہنا کہ جناب ہمارا جو ہے نا. اب آج بھی خان صاحب کہہ رہا ہے باجوہ صاحب کو انہوں نے صحیح رگڑا ہے، اس کو پتہ ہے، وہ رگڑنے سے پھر اسے اچھا اسی طریقے سے موجودہ آرمی چیف کو بھی رگڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں فوج میری ہے. یعنی آرمی چیف اور فوج کو ہی انہوں نے رفٹ پیدا کروانی ہے. اب کتنا، اب وہ اتنے سادہ نہیں ہیں، ٹھیک ہو گیا نا. وہ اسی حوالے سے جناب آرمی چیف اور فوج کی رفٹ پیدا کروانی ہے اس نے. یہ ان کا مطمع نظر ہے. باہر آئیں گے، بہت سارے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے فوج کے خلاف اب تقریریں نہیں کرنی، انہوں نے تقریریں کرنی ہیں نواز شریف کے خلاف اور شہباز شریف کے خلاف، آصف علی زرداری کے خلاف. میڈیا نے دکھانی ہے زبردست قسم کو تقریریں. تو وہ کون دکھوا رہا ہے؟ میڈیا کے ذریعے سوشل میڈیا نے ایک بھونچال آ جائے گا، اس کو اندر رکھ کے اس کو 7 دن میں 4 مقدمات میں سزا دلوا کے اس کو ہیرو بنا دیا گیا ہے. اس کو جیل تو کٹوائی نہیں گئی نا، اس کو تو 5 سٹار ہوٹل کا ایک پروٹوکول دیا گیا ہے. اور 5 سٹار جیسے وہ قیدی نمبر 804 یا 804 قیدی نمبر، وہ 5 سٹار ہوٹل میں بیٹھا اور وہ جیل کاٹی ہوتی اس نے 1-2 دن یا 4 دن 10 دن، تو پھر پتہ چلتا جیل کیا ہے. اس وقت بیٹھا ہے 5 سٹار ہوٹل میں، اس کو کیا لگے کہ ویسے اب لگے گا پتہ. اب جس نے گیم کھیلی، لیکن اب بھی نون لیگ بیچاری غریب، ٹھیک ہے نا، اور اسیر اب بھی بیچاری وہی کر رہی ہے. 4 مہینے 6 مہینے سال 2 سال بعد نکل کے کہہ رہے ہیں. پھر آپ کی بات پہ کسی نے اعتماد نہیں کرنا، کسی نے اعتبار نہیں کرنا. ہر کسی نے کہنا ہے کہ جو یہ مکہ آپ کو اب یاد آئے آپ اپنے منہ پہ مار لو. یہ میری بات یاد رکھنا. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اب یہ ویڈیوز آپ ضرور دیکھیں، کیونکہ ہم نے عید پیکیج الحمدللہ 29 رمضان کو 100 یتیم بچوں اور بچیوں کو دینا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے ڈھیروں سلام. ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے عید پیکیج میں یتیم، مساکین، نادار اور مستحقین بچوں میں خوبصورت ملبوسات اور جوتوں کی تقسیم کا عمل جاری ہے. احباب اپنی زکوٰۃ، صدقات، خیرات، فطرانہ اور دیگر عطیات کے ذریعے ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے ساتھ تعاون فرمائیں. شکریہ ظفر انکل، عید کے کپڑے اور جوتے دیے. میرے بابا کا انتقال ہوا ہے. میں ظفر انکل کا شکریہ ادا کر، انہوں نے مجھے عید کے جوتے اور کپڑے دیے. میرے بابا نے ہی ہے، ہم چھوٹے چھوٹے بہن بھائی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت دے. ہم بہت غریب لوگ ہیں، میں یتیم ہوں. ظفر انکل کی ٹیم آئی ہے، انہوں نے مجھے جوتے اور کپڑے دیے. ظفر انکل کا بہت شکریہ. شکریہ ظفر انکل.